बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। नाज़रीन, NA-75 डस्का के अंदर इलेक्शन हो रहा है और ये इलेक्शन आज दोबारा से री इलेक्शन हुआ। मुस्लिम लीग नून इससे पहले 2018 के अंदर इस सीट को जीत चुकी थी, लेकिन वहाँ पर उम्मीदवार की फौतगी के बाद फिर एक बार फिर ये इलेक्शन हुआ था। लेकिन फिर उस इलेक्शन के अंदर कुछ ऐसे मामलात हुए, कुछ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जो थे वो गायब हुए, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी उसकी तायद करते हुए री इलेक्शन का कहा। ये एक ऐसी नशिस्त है जो पूरे सियासत की मरकज़ बनी हुई है। उसके पीछे एक रीज़न है और वो रीज़न बुनियादी तौर पर यह है कि इस एक सीट से ये पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की आवाम की नज़र में कारकर्दगी क्या है। क्योंकि अमूमी तौर पर यह तासुर मौजूद रहता है कि जो भी सिटिंग गवर्नमेंट होती है ज़िमनी इलेक्शन उसी का होता है। लेकिन हमने इससे पहले जो इलेक्शन हुआ था उसके अंदर ये देखने को मिला था कि मुस्लिम लीग नून की नौशीन इफ्तिखार साहिबा जो थी वो उनके वोट ज़्यादा थे, लेकिन फिर वो 23 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हुए और जिसकी वजह से 7000 की लीड अली असजद मल्ली साहब को मिली। आज उसके क्या दिन भर वहाँ पर एक्टिविटी रही और सारा दिन की एक्टिविटी से मुस्लिम लीग नून के हल्के कितने मुतमिन हैं, हमने सच टीवी की स्क्रीन से आपको मुकम्मल तौर पर ये रिपोर्ट भी किया। लेकिन अभी जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ वो ये है कि मुस्लिम लीग नून ओवरऑल सिचुएशन से मुतमिन नज़र आई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओवरऑल सिचुएशन से मुतमिन नज़र आई और 2 खतूत भी लिखे गए नौशीन इफ्तिखार साहिबा की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। लेकिन इन तमाम के बावजूद चूँकि रेंजर्स डिप्लॉय थी वहाँ पर और रेंजर्स की डिप्लॉयमेंट के बाद सूरत हाल जो थी वो कदरे बेहतर थी। एक तो इसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम के अंदर हम बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लाहौर से MNA भी हैं शेख रुहेल असगर साहब, उनसे बात करेंगे और तो उसके बाद बात होगी बहुत ही अहम सिचुएशन के ऊपर जो आजकल मुल्क के अंदर सूरत हाल चल रही है जहांगीर तरीन साहब को लेकर के। जहांगीर तरीन साहब ने अपनी पावर जो है वो शो की है और उन्होंने 30 के करीब लोगों को ना सिर्फ अपने घर बुलाया, खाना खिलाया, बल्कि उनके साथ वो कोर्ट के अंदर भी जा रहे हैं। उनमें 8 MNAs हैं, 20 के करीब MPAs हैं और कुछ एडवाइज़र्स हैं। ये वो लोग हैं जो समझते हैं कि जहांगीर तरीन साहब के साथ ज़्यादती हो रही है, जहांगीर तरीन साहब को हुकूमत टारगेट कर रही है और इसका नुकसान जो है वो किसी और को नहीं होगा बल्कि पार्टी को खुद को होगा। उनके नज़दीक ये जो जहांगीर तरीन साहब को टारगेट किया जाना है उसकी बुनियादी वजह शहजाद अकबर साहब हैं। क्या शहजाद अकबर साहब एक टारगेटेड किस्म का एहतसाब कर रहे हैं या फिर ये वाकई अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी इमरान खान साहब का नज़रिया दुरुस्त साबित हो रहा है और उस अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी में ये 30 लोग जो हैं वो रुकावट बन रहे हैं। इसके ऊपर भी प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे अब्दुल हई दस्ती साहब। लेकिन अभी जो प्रोग्राम की पहली ब्रेक है इसके अंदर मैं शेख रुहेल असगर साहब से बात करूंगा। सर, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। सर, आज एक बहुत बड़ा इलेक्शन NA-75 का हुआ डस्का के अंदर। सर, ये वही इलेक्शन है जो इससे पहले मुस्लिम लीग नून जीत चुकी थी और फिर री इलेक्शन की तरफ बात गई और फिर चीज़ें जो हैं वो अब आपके सामने हैं। सारा दिन भर इसके अंदर हमने टर्नआउट भी बेहतर देखा और इसके अंदर पुरअमन फिजा भी रही क्योंकि रेंजर्स तैनात थी। सर, आप सबसे पहले तो कमेंट कीजिएगा कि ओवरऑल जो सूरत हाल रही उससे मुतमईन है सर? अच्छा, मैं आपको गुजारिश करूँ, पहली बात तो आपने जो अपने इंट्रो में एक बात की ना इलेक्शन की जो पहले हुआ था। जी सर। तो वो तो अखलाकी तौर पे वैसे तो अखलाकियात उनकी लुगत में इस्लाम का लफ्ज है ही नहीं, लेकिन अगर अखलाकियात तौर पे देखें ना तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो इलेक्शन जीत चुकी थी। अब जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने उसको मानवर तस्लीम किया, ना उसके खिलाफ गए ना उस पर कोई बात की। ठीक है, अगर आपने ये किया तो ठीक किया और हमारा भी ये मौक़िफ़ यही था कि आप इसको पूरे का पूरा इलेक्शन दोबारा करा दीजिए। ठीक, जहां तक आपका ये कहना ना कि पुरअमन, तो ये बात पहले क्यों नहीं हो सकती थी? पहले कर लेते, अभी तो ये हालात उसको कर लेते, उसको नहीं किया गया ना। अब जब सारा मामला खुल गया, सारी अखलाकियात की धज्जियां उखाड़ दी गई, सारी जमहूरियत को नंगा कर दिया गया, तो उसके बाद आपको याद आया कि इसमें रेंजर भी लगा दें, इसमें फौज भी लगा दें, इसमें सब कुछ लगा दें, झोंक दें इसमें सब कुछ। लेकिन इसके बावजूद जो हमला है वो तो आपको पता है पंजाब गवर्नमेंट के नीचे होता है। अब ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि उनकी सर्वेलेंस हो, इलेक्शन कमीशन एक बंदे की सर्वेलेंस करे और देखे। हाँ, जागना पड़ेगा, उसके वोटरों को जागना पड़ेगा, मुस्लिम लीग के वोटरों को जागना पड़ेगा। शेख साहब, अगर रिजल्ट PTI की जानिब हुए तो क्या मुस्लिम लीग नून उसको तस्लीम करेगी?
میں یہ تو یہ میں اس وقت اس حالات میں تو میں آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا. اچھا جہاں تک میری اپنی ذاتی رائے ہے نا, آپ میری بات ذہن میں رکھیں سر. کہ جو میں میڈیا سے سنتا رہا ہوں, جو آپ کے لوگ ہی تجزیہ کرتے ہیں کہ معصوف جو بادشاہ سلامت ہیں, ان کا یہ فرمانا تھا کہ یہ الیکشن ہر صورت جیتا جائے. تو یہ ہر صورت کا جو لفظ ہے یہ کب استعمال ہوتا ہے, یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا میرے خیال میں, مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں. سنا آپ تو میڈیا سے تعلق ہے آپ کا, اور آپ بڑی دورس نظر رکھتے ہیں. تو اس کے بعد میں آپ مجھے ضرور کے طرح بتا دیں کہ میری اطلاع کے لیے بھی میں بھی آئندہ استعمال کیا. تو اس لیے ان باتوں کو سنتے ہیں یا جب پڑھتے ہیں تو شک ہونا کہ یہ کچھ کوئی نہ کوئی بےہودہ قسم باڈی قسم کریں گے. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ سی ای سی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, اور ممکنہ طور پر وہ استعفے نہیں دیں گے سر. ان کے باڈی جیسے سے یہ لگ رہا ہے, ان کے مختلف بیانات سے یہ لگ رہا ہے سر, اگر وہ استعفے نہیں دیتے تو پھر نیا منظرنامہ کیا ہوگا آپ کے خیال میں؟ پی ڈی ایم کیا اپنا راستہ پھر چنے گی, علیحدہ سے پھر پی ڈی ایم چلے گی پیپلز پارٹی کے بغیر؟ میں دیکھیں بات یہ ہے کہ فیصلہ تو پی ڈی ایم کا جو فورم ہے وہی کرے گا. میں تو اس پوزیشن میں نہیں کوئی فیصلہ یا کوئی اپنی رائے اس پہ قائم کر سکوں. لیکن جہاں تک میری اپنی رائے کا تعلق ہے, یہ میں آپ کو گزارش کر دوں کہ چونکہ پی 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 کا ایک بہت بڑا اسٹیک تھا سندھ گورنمنٹ کی ان کے پاس, اور سندھ گورنمنٹ چھوڑنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا, اور یہ چیز تو پہلے دن سے ذہن میں ہونی چاہیے تھی نا. ہاں یہ ہو سکتا تھا کہ آپ ان سے یہ کہہ دیتے کہ بھئی آپ صوبے کی حکومت مت چھوڑیے اور بعد میں آپ ریزائن کر دیجیے. اس قسم کے معاملات میں شاید وہ اس بات مانتے تھے. اور جہاں تک بات ہے کہ ان کے سی سی کے اجلاس کے, وہ تو دیکھیے ہم کا چیئرمین. بالکل ٹھیک ہے شیخ صاحب آپ کو موقف آ گیا, آپ نے وقت دیا, آپ کے وقت کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی ویلکم بیک ناظرین. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں عبدالحی دستی صاحب. آپ ممبر پنجاب اسمبلی ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے, سی ایم صاحب کے آپ ایڈوائزر بھی ہیں. اس وقت آپ جہانگیر ترین صاحب کی حمایت میں کھل کر سامنے آ گئے ہیں. عبدالحی دستی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. سر یہ فرمائیے گا کہ عمران خان صاحب اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں سر, اور اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی وہی ہوتی ہے جس میں اپنے اور پرائے کی تمیز نہ ہو. تو سر اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے اور اس کے خلاف احتساب ہو رہا ہے تو سر اس کے ساتھ حمایت, آپ کا حمایت میں ساتھ کھڑے ہونا, سر یہ سمجھ نہیں آ رہی. سر یہ بات بڑی آسانی ایزی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں علیم خان صاحب, سبطین خان صاحب, علیم خان صاحب 100 دن جیل کے اندر رہے. اس کے بعد جناب وہ دوبارہ ایز اے سینئر منسٹر آ کے جوائن کر لیا. سبطین خان صاحب جیل کے اندر رہے, اس کے بعد وہ آ کے انہوں نے دوبارہ اپنا وہ عہدہ سنبھال لیا. ایسے ہی اگر ترین صاحب کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ جاتے ہیں خدا نخواستہ جیل, اور اس کے بعد وہ انوسنٹ ثابت ہو کے وہ باہر آ جاتے ہیں, تو میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ اگر علیم خان بیٹھے ہیں, سبطین خان, کیا آپ کے خیال میں یہ لوگ خوش ہوں گے؟ کہ یہ مطمئن ہوں گے اپنی پارٹی سے؟ دیکھیں ایک بندہ بالکل ہونا چاہیے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. اگر ان لوگوں نے پیسہ لوٹا ہے بالکل ہونا چاہیے, لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دیکھیں نا ان کو وکٹمائز کر. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں سر کہ پہلے احتساب کا عمل پراپرلی ہو جائے, انویسٹیگیشن مکمل طور پر ہو جائے, اس میں اگر وہ گلٹی ثابت ہوتے ہیں پھر ابھی سے انہوں نے ان کے اکاؤنٹ سیز کر دیے ان کے اوپر. تو سر وہ جو چینی کمیشن رپورٹ آئی تھی جس کی فائنڈنگز کی روشنی کے اندر انہوں نے دیگر شوگر ملوں کے خلاف بھی کارروائی کا فیصلہ کیا. شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 17 شوگر ملز ہیں سر جن کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے, ان میں جہانگیر ترین صاحب بھی شامل ہیں. جس طریقے سے ترین صاحب پیچھے بھگت رہے ہیں, آپ کو کوئی اور نظر آ رہا ہے شوگر کے مسئلے میں؟ آپ کو کوئی اور بندہ اپنا وہ جو ہے فیڈرل منسٹر ہے سر نوٹسز تو سب کو جاری ہو چکے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ جتنا ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے
बाकियों को नहीं कर रहे ये लोग. जो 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 मौक़िफ़ है इस पार्टी का वो ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ इस पार्टी को कमजोर करने की खातिर जहांगीर तरीन साहब को टारगेट कर रहे हैं. क्योंकि इस टाइम अगर आप देखें तो तमाम जितने भी, मैंने एक दफा कहा था, फाइनल्स जितने भी हैं हमारे, जो पीटीआई के जितने भी पुराने मुखलिस लोग थे वो बेचारे सब, और उनको होना भी चाहिए. देखिए एक बंदा इतनी कुर्बानियां देता है और उसके बाद उसको रिजल्ट ये मिले कि वो 100 दिन जनाब पाबंद इस्लाम रहेंगे और उसके बाद कह सॉरी जी अब से गलती होगी, वो गलत फहमी की बुनियाद पर हमने किया, आप जाए दोबारा जाके अपना ओहदा संभाल ले, तो वो क्या करेगा? ये क्यों नहीं ये लोग ये समझ रहे? नहीं तो अब्दुल हई दस्ती साहब, जिस तरह से अब अलीम खान साहब जेल में गए, वो वापस आए, उनके खिलाफ कार्रवाई उस तरह से चीजें साबित ना हो आप सकी, यही वो दोबारा चाहते से हैं कि इक़्तिदार का तरीन हिस्सा साहब बन पहले गए. जेल में जाए और वो फिर नहीं, मैं ये नहीं चाहता, मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि जनाब कपे पाकिस्तान, ऐसे नहीं होता. लेकिन सर आपकी इस सारी गैदरिंग से जो मैसेज जा रहा है इमरान खान साहब को, उसका बरमला इजहार शाह कुरैशी साहब ने भी कर दिया है कि तरीन साहब को टारगेट न किया जाए. ठीक है, देखे ना, और बड़े केसेस हैं, लेकिन जितना फोकस इनके ऊपर किया हुआ है, एक उन्होंने अपनी अना का मसला बना दिया. ये अब एक अच्छा. लेकिन अब्दुल हई दस्ती साहब, मैं आपसे एक चीज़ समझना चाह रहा हूँ सर, कि अगर आप लोग हम ख्याल ग्रुप के ये कुछ लोग जहांगीर तरीन साहब के साथ हैं, जिनकी तादाद कमोबेश 30 के करीब बनती है, इमरान खान साहब को ये चीज़ें सूट करती हैं सर? इमरान खान साहब तो कभी भी नहीं चाहेंगे कि उनको सियासी तौर पर कमज़ोर किया जाए, उनकी जमात को कमज़ोर किया जाए. अब वो सर इतने नादान भी नहीं है कि वो किसी और के कहने पर चल रहे हैं, बल्कि उनके फैसले से जो उन्होंने फैसला किया होगा उसी को नीचे जो है वो इम्प्लीमेंट करवाया जा रहा है शहजाद अकबर साहब या दीगर लोगों के जरिए से. नहीं, देखिए ना, ये बेचैनी पाई जा रही है पूरी पार्टी के अंदर. हर बंदा जो है, देखिए अब आप जो सरवर साहब का मैं अभी देख रहा था थोड़ी देर पहले बयान टीवी के ऊपर, वो भी ये कह रहे थे कि उनकी बहुत खिदमत है पार्टी के लिए, पार्टी का वो एक असासा है, उन्होंने पार्टी के लिए बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हैं. तो हम यही चाह रहे हैं कि उनका मौक़िफ़ सुना जाए, उनको टारगेट ना किया जाए. अब आप देखें कि कोई किसी बंदे के साथ ऐसा सलूक हुआ है कि केसेस अभी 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 ज़ेरे समाअत है और उनके अकाउंट सारे सीज हो चुके हैं. सर उसमें शहजाद अकबर साहब ने दलील ये दी है, उनकी दलील मैं आपके सामने रखता हूँ कि जनाब जहांगीर तरीन साहब का शुगर, ओवरऑल शुगर के कारोबार में 20% शेयर है सर, जिसका जितना ज्यादा शेयर होगा ज़ाहिर है उतनी पकड़ उसकी होगी, क्योंकि चीनी स्कैंडल तो हुआ ना सर, आपके सामने 53-54 से चीज उठी, वो 100-110 पे चली गई, तो ये एक स्कैंडल तो मौजूद है ना, अरबों रुपए लोगों की जेब से गए हैं सर. तो एक साल से इस केस के अंदर उनको जाया गया, एक साल से, आज का नहीं है. आपने देखा होगा कि जब से वो गवर्नमेंट आई है, पहले सबसे पहले उन्हें डिस्क्वालीफाई किया गया, फिर उसके बाद उनके खिलाफ केसेस बनाए गए. यानी वो तो मुतवातर जब से पीटीआई की गवर्नमेंट बनी है, वो तो उनको टारगेट किया गया है जानबूझ के कि यही एक बंदा रह गया इस पार्टी में कि इसको टारगेट करके आपने किसी तरीके से इसको पीटीआई से निकाले, ताकि उसके बाद सारी टोटली इनकी ग्रिप हो जाए. और आप देखिए, अगर आप पार्टी के ऊपर नजर रहे, हमें से बिल्कुल नहीं है, फ्री फेयर होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए. मैं आपको बताऊं कि जहाँ पे इनकी मिले हैं, आप यकीन करें हमारे किसान आके अगर किसी मिल की तारीफ करते हैं तो इनकी जेकेटी वालों की करते हैं कि इनका एक वजन पूरा होता है, इनकी पेमेंट होती है, इनका म्यार ठीक और है, इनका इनकी पेमेंट्स ठीक है, बिल्कुल आप ठीक है, मैं टैक्स इत्तफाक उठा करता के हूँ. देखें, जो इन्होंने टैक्स पे की है वो सबसे ज्यादा इन्हीं का होगा. तो हम यही चाह रहे हैं. लेकिन सर देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला भी है, इनसाइडर ट्रेडिंग के इल्ज़ामात भी इनके ऊपर लगे हैं, फिर इसी तरह से अब चीनी स्कैम आया, इस चीनी स्कैम के अंदर भी अगर अदारे तहकीकात कर रहे हैं, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस वक्त अदारे जो हैं वो टारगेटेड किस्म का एहतसाब हो रहा है, उसमें अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी नहीं है. रिजर्वेशन है अबाउट शहजाद अकबर, ये मैं खुल के बात बता रहा हूँ कि वो लोग सब जो है वो यही कहते हैं कि इस साजिश के पीछे उसका हाथ है, क्योंकि हमें इस चीज से बिल्कुल नहीं, वो तो जा रहे हैं, वो तो एफआईए के सामने भी पेश हो रहे हैं, कोर्ट्स के सामने भी जा रहे हैं, वो तो हर जगह जाने के लिए तैयार है. लेकिन ये है कि ये तो मैसेज ना दिया जाए कि एट एवरी कॉस्ट जाके हमें बिहाइंड द बार्स चाहिए, इसको हमने करना है. ये इसे पता है, कोई जागीर तरीन का कोई नुकसान नहीं है,
اس نے نکل آنا ہے 100 دن بعد 150 دن بعد، جس طرح علیم خان وغیرہ آگے. لیکن آپ یہ چیز دیکھیں کہ جب وہ دوبارہ باہر آ گئے تو کیا اس کی جو فیلنگز ہے، جو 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 اس کا ایک پارٹی جو پارٹی کے تو متعلق وہ وہ تو نہیں سوچتے ہوگا ہیں. نا. ٹھیک. یہی چیز ہے، یہ چیز جو ہم نشاندہی کرنا چاہتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ علیم خان صاحب، سلطان خان صاحب، یہ جتنے بھی بڑے لیڈرز ہیں، یہ لوگ بےچارے یہ خوش نہیں ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے، یہ بےچارے روتے ان کے ساتھ زیادتی کی گئی. اچھا عبدالحی دستی صاحب، گزارش یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کو بیہائنڈ دا بارز کو بھیجنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس میں شہزاد اکبر صاحب کا آپ نے نام بھی لے لیا، لیکن شہزاد اکبر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کا موقف یہ ہے کہ اگر میرے پاس یہ ذمہ داریاں نہ ہوتی تو شاید میں جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کھڑا ہوتا. اپنوں کا احتساب کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کا احتساب ہونا چاہیے. سر ایک چیز، دوسرا سوال آپ سے یہ بنتا ہے سر، پھر چینی اسکینڈل کا ذمہ دار کون ہے سر؟ چینی 54 سے اٹھی 100 روپے پہ شہزاد کیسے اکبر پہنچ صاحب گئی کے سر؟ پاس تو عہدہ ہے نا، اس لیے وہ نہیں جا سکتے. اگر وہ عہدہ نہ ہوتا اٹ مین کہ وہ ڈیزرو کرتے تھے ترین صاحب کے ان کے ساتھ جایا جاتا. یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا وہ. اٹ مین کہ ان کو اگر کوئی مجبوری ہے تو اپنے عہدے کی ہے. ایز اے پرسنالٹی، ایز اے شخصیت وہ خود سمجھتے ہیں کہ وہ ایک اچھا آدمی ہے، اس کے ساتھ جانا چاہیے. اگر اب ہم لوگ ترین صاحب کے ساتھ جا رہے ہیں جن کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، کوئی مجبوری نہیں ہے، اور اگر عہدہ ہے بھی صحیح تو وہ اپنے عہدے کو داؤ کے اوپر لگا کے اس وجہ سے جا رہے ہیں کہ ان کی نظر کے اندر کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پارٹی کا نقصان ہو رہا ہے. تو ہم لوگوں کا جو ہے نا صرف اور صرف یہی ہے. اچھا سر، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، بالکل ٹھیک ہے، آپ لوگ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہے ہیں، سولیڈیرٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، لیکن سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جہانگیر ترین صاحب کی ملک کے لیے کیا خدمات ہیں؟ کائنڈلی وہ ذرا بتائیے گا، جبکہ عمران خان صاحب ملک کے وزیر اعظم ہیں اور وہ اس وقت 3 سال گزار چکے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں سر. ان کو آپ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سب سے بڑی یہ ہے کہ میں نے ERM کے اس میں شو میں بتایا تھا کہ جب میں نے PTI جوائن کی، ان کے لفظ سے انہوں نے کہا ہے کہ عبدالحی مجھے پاکستان نے بہت کچھ دیا ہے، میں جو کچھ بھی ہوں آج اس ملک کی وجہ سے ہوں، میں ریٹرن کر رہا ہوں. میں چاہتا ہوں عمران خان اس ملک کا وزیر اعظم بنے، کہ وہ ایک انتہائی ایماندار شخصیت ہے. وہ اگر اس ملک کا وزیر اعظم بن جاتا ہے تو ہمارا ملک ترقی کرے گا. دیکھیے یہ تھوڑی کنٹریبیوشن ہے. اور اس کے ایک لفظ سے اس نے کہا جی کہ جس دن عمران خان حلف اٹھائے گا فار دا نیکسٹ ڈے میں یہاں سے فلائی کر جاؤں گا. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ شاید اسی دن یا اگلے دن وہ بندہ یہاں پاکستان سے فلائی کر گیا تھا، اور بعد میں جب اس کی ضرورت پڑی کسی الیکشن کے اندر پھر اس کو بلایا گیا. ابھی آپ دیکھ لیں نا حفیظ شیخ کا جو الیکشن تھا اس کے اندر پھر انہیں بلایا گیا. یہ ایک جنگ چل رہی ہے ود ان دی پارٹی کہ جب بھی ترین صاحب نزدیک آتے ہیں تو وہ لابیز پھر ایکٹیو ہو جاتی ہیں کہ یہ کہاں سے آ گئے، پھر اس کو سائڈ پہ کریں. دیکھیں یہ ترین جو ہے، شاہ محمود قریشی جو ہے، اسد عمر جو ہے، علیم خان جو ہے، یہ سلطان خان، دس از دا ریئل فیس. یہ لوگ تھے اصل PTI کا چہرہ. یہ شہزاد اکبر یا یہ فلانے وہ ندیم اکبر، یہ وہ اب آپ دیکھیں نا، یہ شہزاد اکبر کا نام آیا براڈ شیٹ میں جب وہ گورے نے کہا کہ جناب انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی نون لیگ والوں نے، تب انہوں نے شور میں چاہے دیکھے جی نون لیگ والے اب اوپن ہو گیا کہہ دیا. جب اس نے ان کے خلاف بات کی، شہزاد اکبر کے خلاف بات کی کہ جناب یہ میرے پاس آیا تھا اور مجھے کہہ رہا جی تم جی حصہ دے، تب خاموشی ہو گئی. جی تو اچھا، مجھے عبدالحی دستی صاحب یہ بتائیے کہ ٹھیک ہے میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف سازش کی جا رہی ہے، لیکن سر میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب تو ملک کے وزیر اعظم ہے نا سر، وہ کیسے پھر ان باتوں کے اندر آگے، ان کو اپنے ساتھیوں کی خدمات کا اعتراف کیوں نہیں رہا؟ جو یہ 40-50 بندے اکٹھے ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں نا جو بول رہے ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ نے حوصلہ دی ہے. ورنہ تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی جتنی بھی اسمبلی ہے، جتنے بھی لوگ ہیں، سب کے یہی ویوز ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے، اور سب کے یہی ویوز ہے کہ چند لوگ جو ہے اس پارٹی کو خراب کر رہے ہیں، اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو حوصلہ دیا بولنے کا،
कुछ बोल रहे हैं, कुछ बेचारे डर के, सहम के, देख के इधर उधर फिर बातें करते हैं, यार बड़ी ज्यादती हो रही है, पार्टी का नुकसान हो रहा है. दैट इज द डिफरेंस. अब्दुल हई दस्ती साहब, अगला प्लान क्या है आप लोगों का? अगर वो इसी तरह से कार्रवाइयाँ जारी रही, खान साहब से आप लोगों ने मुलाकात का वक्त मांगा है, अगर मुलाकात का वक्त भी ना मिला तो फिर नेक्स्ट प्लान क्या होगा इस 30 बंदों के 30 ग्रुप वो का? बैठ के फिर अब देखेंगे लाएमल. लेकिन ये है कि हम अपनी आवाज पहुंचाते तो रहेंगे. देखिए ये तरीन साहब का मसला नहीं है, ये बात अच्छा। तरीन साहब पे नहीं रुकेगी. ये जब तरीन साहब चले जाएंगे फिर ये खुसरो मुख्तियार के पीछे पड़ जाएंगे, फिर उसको टारगेट करने के बाद फिर ये सरदार नसरुल्लाह दृश्य के पीछे पड़ जाएंगे, फिर उसको छोड़ के शाह महमूद कुरैशी के पीछे पड़ जाएंगे. तो ये चीज जो है, ये चीज समझाने की कोशिश है. जो मैंने कहा कि देखें ना, हमारा जो नारा था वो ये तो नहीं था कि जब शाह महमूद और तरीन इमरान खान के साथ ठहरे होते थे तो इमरान खान ये तो नहीं कहता था कि मैं जब वजीर आज़म बन जाऊंगा मैं तरीन को उल्टा लटका के से पैसे निकालूंगा. सर मैं आपसे फिर जानना तो ये ये चाहता हूँ कहते सर, थे फिर ना, प्रॉब्लम देखें ना, क्रिएटर कौन हमारा है जो सर? था, देखिए इन्हीं हुक्मरानों की सर शुगर मिल्स हैं मुल्क के अंदर, 88 मुल्क शुगर में मिल है, अगर 80 कोई जिसके बंदा अंदर से चल रही बिलियनियर है. बन गया है, सारी दुनिया में बनते हैं, एक हलाल तरीके से वो बन गई है, तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि वो गलत है. इट मीन कि आप कोई ये एतराज की बात चाहते नहीं है हैं सर. कि यहाँ पे कोई शख्स तरक्की ना करे, ये चाहते हैं. नहीं अब्दुल हई दस्ती साहब, ये कतन मौक़िफ़ नहीं है. इस मुल्क के अंदर बिलियनर एक नहीं हज़ारों बन जाएं, लाखों बन जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं है. सवाल ये है कि जिन लोगों की शुगर मिले हैं वो इक़्तिदार के अंदर बैठे हुए हैं या वो हुक्मरान साबिका रह चुके हैं. मसला ये है कि शुगर स्कैंडल आया, वो इतना बड़ा स्कैंडल था कि 54 रुपए वाली चीज़ 110 रुपए की चली गई, अरबों रुपए आवाम की जेब से निकले सर. उसका जिम्मेदार तो कोई होगा ना सर. उस प्रॉब्लम क्रिएटर को पकड़ना हुकूमत की जिम्मेदारी है सर. आपके पास पड़ी है, जो एक्सपोर्ट हुई है उसके अंदर जो लोग मुलविस थे, आप उन्हें करें, उनके खिलाफ इंक्वायरी करें. जो लोग बीच में, तो सर उसमें एक वन ऑफ नहीं, हमारा ये नहीं है. मेरी बात आप, यदि हम ये नहीं कहते, हम ये चाहते हैं कि अगर वो गिल्टी है उन्हें बिल्कुल सजा दी जाए, लेकिन ये है कि अनड्यू प्रेशर न दिया जाए कि एट एवरी कॉस्ट बस आपने इस शख्स को हवालात के पीछे देना है, इसको मुजरिम बनाना है. अब जो एक मैसेज आ रहा है वो यही जा रहा है कि अगर आप देखें ना कि कितनी शुगर मिल रहा है, 80 है ना. किसी को आपने देखा है कि वो इस तरीके से किसी कोर्ट पे जाके पेशा मुख्तार हो जिस तरीके से तरीन साहब कर रहे हैं. और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि ठीक है फिर 80 के 80 शुगर मिल्स के मालकान को उठाएं, अंदर करें और इस स्कैम का नतीजा जो है वो निकले. बात ये है कि ये तो ना करें ना कि एक के ऊपर बिल्कुल आपने टारगेट कर दिया और बाकी को आपने, देखिए खुसरो मुख्तियार की है, सरदार नसरुल्लाह की है, शरीफ कादरान की है, आपको कोई और लोग नजर आ रहे हैं? मैं आपसे पूछ रहा हूँ. हमायूं अख्तर की मेरे हल्के के अंदर मिल है, अभी तक वो 1.5 अरब रुपए की डिफॉल्टर है, कोई पूछने वाला नहीं, कोई भी. अभी तक 1.5 अरब रुपए किसानों के देने आज की तारीख तक. मैं डीसी से लेके सीएम तक मैंने जाके शोर मचाया. मैंने कहा यार सारे गरीब किसान हैं, उनके पैसे तो दिए जाए. 3 महीने से उनकी पेमेंट्स ड्यू पड़ी है, लेकिन कोई बंदा सुनने के लिए तैयार. अब एक बंदा जो आपको टाइम के ऊपर पेमेंट भी करता है और उसके हर चीज, और किसान भी उससे मुतमईन है और वो टैक्स भी पेड कर रहे हैं. अगर आप इन सब का रिकॉर्ड उठा के देखें जितना टैक्स ये पे कर रहे हैं, मेरा ख्याल कोई भी नहीं कर. नहीं बिल्कुल, इस यहाँ तक आपसे इत्तेफाक करते हैं कि सबसे ज्यादा टैक्स पेयर शुगर मिल्स के मामले में यही है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि इनका शेयर ज्यादा है. होनी चाहिए, लेकिन ये ना होना चाहिए कि आप 100 दिन के बाद आप बाद में कहे जनाब सॉरी जी आप बिल्कुल नीट एंड क्लीन थे, जिस तरह अलीम खान के साथ हुआ, जिस तरह सफदर खान के साथ हुआ, जिस तरह तरीन साहब के साथ. ये पार्टी का नुकसान है, पार्टी का नुकसान है. बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल हई दस्ती साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया, मैं बहुत मशकूर हूँ आपका. नाज़रीन, अब्दुल हई दस्ती साहब ने बड़ी खुलकर और वाज़ेह अंदाज के अंदर ये बात कही कि
جہانگیر ترین صاحب اکیلے کو ٹارگٹ نہ کیا جائے. اگر باقی لوگوں نے اس ملک کے ساتھ چینی سکیم کے اندر اگر ان کو آپ کلین چٹ دیں گے یا ان کو آپ صرف نوٹسز کے حد تک رکھیں گے اور ان کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے جائیں گے تو اس صورت کے اندر پھر یہ گروپ جو ہے یہ بڑا ہوتا چلا جائے گا, اور پھر اگر یہ گروپ اسی طرح سے بڑا ہوتا چلا گیا تو حکومت کے لیے مشکلات ضرور کھڑی کرے گا. مجھے پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے نیکسٹ ویک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.